إياك نعبد وإياك نستعين. تلاوت کلام الله نرستا ز دعوت ورکوم خپل ذلی قائد ناظم اعلی مرکزی جمعیت اهل حدیث ضلع پېښور شیخ مصباح الله ته چې هغه راشي او موږ او تاسو ته زموږ د دې جمعیت مرکزی جمعیت اهل حدیث منشور بیان کړي. زه مختصرا دعوت ورکوم خپل ناظم اعلی ته چې هغه راشي او هغه تاسو ته د جمعیت دا منشور بیان کړي. ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. زما د مرکزی جمعیت اهل حدیث د دعوت د تبلیغ د قافلې ملګرو صوبایي قایدینو او د ضلعي قایدینو اکابرو شیوخو علماو او خصوصا د دې محلي خطیب صاحب شیخ صاحب عبدالرشید او د دې محلي عوام او خواص حاجی صاحبانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو زه ستاسو شکریہ ادا کوم چې په دې فتنی دور کې دور فتن کې تاسو د قرآن او د سنت عاملین او د منهج او د دعوت دپاره دلته د یو عظیم اجتماع انعقاد وکړو. الله تعالی دې ستاسو دا سعی او جهود خپل دربار عالیه کې قبول کړي. زمونږ د مرکزی جمعیت اهل حدیث ناظم مالیات شیخ ابو طیب محمد طاهر رسری تاسو تاسو د دعوت په حواله باندې څه اشارات وکړل. زمانگ د مرکزی جمعیت اهل حدیث بنیاد سلفی اکابرینو اخودل دے د دعوت الاللہ د دې جماعت منشور دعوت او تبلیغ دے. کم سیاسی اهداف دا جماعت نلری. د دې جماعت منشور دا دے چې د مساجدو کپالی وکړي. د دې جماعت منشور دا دی چې د مدارسو کفالي وکړي. د دې جماعت منشور دا دی چې د یتیمانو د کونډو د شیوخ او د کابرو کفالي وکړي. د دې جماعت منشور دا دی چې د مظلوم مدد وکړي. د دې جماعت منشور دا دی چې قال الله قال الرسول دا د دې ترجمانی وشي په مساجدو کې وشي مدارسو کې وشي په هر ځای او په هر وخت کې. او دعوت دا زموږ او ستاسو د ژوند مقصد دی. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله. الله فرمایي دا هغه چا څوک خیسته کېدی شي چې دعوت الله کوي. د چا ذهن کې بدایي چې د صدارت دعوت به خیسته وي. د څوک به وزارت تجارت زراعت دا دعوت به خیسته وي. نه
अल्लाह ता वखी खबरी आगा दावत अल्लाह दे दावत सिफत द जबी दे और द जिम्मेवारी द जबी दा च दा इल्लल्लाह द इंसान मिजाज बदावत इल्लल्लाह वी ज़मीर में द दावत इल्लल्लाह वी और पहचान में द दावत इल्लल्लाह वी गुफ्तार में दावत इल्लल्लाह वी सिरत और सूरत में द दावत इल्लल्लाह वी द गम और खादी व द दावत इल्लल्लाह वी द मिंबर न व द दावत इल्लल्लाह चगे द मेहराब न व द दावत इल्लल्लाह चगे और द मसाजिद व मदारिस द दीन व द दावत इल्लल्लाह जिम्मेवारी अदा की और दावत सिफत अल्लाह खपला दाइद वल्लाहु यदउ इला दारिस सलाम जन्नत तरफ ता दावत वर्की द उम्मत जिम्मेवारी दा द पैगंबरानो जिम्मेवारी दा द दावत पर आबिता मने अल्हम्दुलिल्लाह मरकजी जमियत अहले हदीस प जिले पेशावर के लस इज्तिमात दावती तबलीगी तरबियती इज्तिमात मुकर्रर करे दी दे दोबारा च द उम्मत मुस्लिमा जिम्मेवारी द दावत अदा शी द उम्मत मुस्लिमा तरबियत उशी उम्मत मुस्लिमा ता द दावत इल्लल्लाह अहमियत लड़की के खुद कचेर जमंग उस्ताद हो पदे माशरा की दावत इल्लल्लाही मसाजिद बाबादी मदारिस बाबादी हुपाज बजेतवी क़ारिम बजेतवी अकाबिर बजेतवी शुयूख बजेतवी खुशहाली बवी इत्मीनान बवी बरकत बवी पद्दा राबिता बंदे मरकजी जमियत अहले हदीस दा जिम्मेवारी अदा कई चे द कुरान और द सुन्नत द मनहज द पारा ज़मंग उस्तासो वजूदुन इस्तेमाल की माल इस्तेमाल की बची इस्तेमाल की ज़मंग उस्तासो द कुरुना द बिदीनी जनाजी उजी द मुनकरात जनाजी उजी द शिरकियात जनाजी उजी द शैतान द लहकुर जनाजी उजी द यूट्यूब और द गूगल और द फेसबुक जनाजी उजी ज़मा दोस्तानो ज तकरीर कवल वाड़म न शेख से बदी ज़मान रागले दे तफसीली खबरा ज़मंगा अमीर मुहतरम फजीलत शेख हिज़्बुल्लाह मुक़बित दे टोलो अकाबिर व उमरुन के दे अल्लाह बरकत वाचे खबरी बागो कई खु सिर्फ पदगा राबिता बांदे जता उस खबर कोम ची प दुनिया की कता आदम कवल वाड़े यो कुव्वत व इज्तिमायत तब ज़रूरत और को दुनिया की सुख ज़ुल्म हम कई नो आगम यो कुव्वत व इज्तिमायत वाड़ी नो द तौहीद द खदमत द पारा द कुरान और द सुन्नत द मनहज द पारा इंशाअल्लाह जमियत मरकजी अहले हदीस दा कुव्वत बद दीन द खदमत और द मनहज और द कुरान और सुन्नत मनहज द पारा इस्तेमाली इंशाअल्लाह नो तासो टूल मलगोर ता दरखास्त से चिकम जे की इज्तिमात कीगी आगे के भरपूर शिरकत हो गई यो बल सरा द कुव्वत और द मोहब्बत और द कुव्वत मज़ाहरा हो गई और फजान के द अमल और द ज़िक्र जज्बा मंगा होता फजान के पैदा हो इंशाअल्लाह दामाते गोड़े खबर भी सस मक के माउकड़े अल्लाह ताला दे माला भी दामत तौफीक रा की होता उस्तम व सल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि व सहबिही अजमाइन जज़ाकुमुल्लाह लड़ज़नवी जिंदाबाद सलफी नेटवर्क दा मोहम्मदी नेटवर्क।